अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़े में। तो जी वेलकम बैक टू माय चैनल। और ये आज का दिन है, फर्स्ट वर्किंग डे है 2024 का, 1 जनवरी, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। तो यहाँ पर सुबह का टाइम है, मैं कॉलेज जा रही हूँ। तो इस वक्त काफ़ी अंधेरा होता है जब मैं निकल रही होती हूँ। ऑलमोस्ट 6:25 का टाइम हो रहा है और बिल्कुल अंधेरा है। कोई शॉप्स वगैरह भी नहीं खुली हुई हैं, लेकिन जब नौकरी की तो नखरा की, तो जाना तो है क्योंकि यहाँ से मेरी वैन जो है वो निकलती है 6:30 बजे। तो बस ये मैं स्टॉप पे पहुँच गई थी, वैन भी आ गई है। चले जी वैन में बैठते हैं और फिर आपसे डिस्कस करते हैं। तो जी जैसे कि 2024 स्टार्ट हो चुका है और इसमें हमारा टारगेट होना चाहिए कुछ ना कुछ इम्प्रूवमेंट हम अपने अंदर लेकर आए, अपने लाइफस्टाइल में लेकर आए, अपनी थॉट्स में लेकर आए, अपनी पर्सनैलिटी में लेकर आएँ। तो जी आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कुछ हमारी ऐसी हैबिट्स जो कि हमारी पर्सनैलिटी पे एक बैड इम्पैक्ट डालती हैं, एक नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं और हमारी पर्सनैलिटी को ग्रूम नहीं होने देती। तो चलिए जी डिस्कस करते हैं इस बात को। तो जी सबसे पहली हैबिट जो है दैट इज़ द नेगेटिव थॉट्स, जो कि हमारे जहन में चलती रहती हैं। हर चीज़ को लेके नेगेटिव सोचना, हर चीज़ के बारे में कंसर्न रहना कि अगर ऐसा नहीं हुआ और अगर ऐसा हो गया, अगर यूँ नहीं हुआ और वो हो गया, तो वो चीज़ें हमारी सोच पे, हमारे जहन पे बहुत ज़्यादा बुरा असर डालती हैं। अगर हमारी ज़िंदगी में कुछ भी बैड हो रहा होता है, कुछ भी नेगेटिव हो रहा होता है, कि अगर आप ये सोच के इसको ओवरलुक कर जाए कि लाइक ठीक है, अल्लाह की यही मर्ज़ी थी और इंशाल्लाह हमारे लिए इससे कुछ बहुत बेहतर होने वाला है आगे, तो आप बहुत ज़्यादा अपने आप को सिक्योर भी फ़ील करेंगे और आपके दिमाग पे बर्डन भी नहीं होगा। और जब इस तरह की नेगेटिव थॉट्स का बर्डन ज़हन पे नहीं होगा, तो डेफ़िनेटली उसका इम्पैक्ट आपकी पर्सनैलिटी पे ज़रूर पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारी अनहेल्दी हैबिट्स। अनहेल्दी हैबिट्स क्या होती हैं? वो हैबिट्स जो कि हम समझते हैं कि ये बहुत ज़बरदस्त किस्म की हैबिट्स हैं, लेकिन वो हमें हमारी पर्सनैलिटी पे नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही होती हैं। लाइक सबसे पहले अगर आप सोचें तो दैट इज़ ये एक बहुत कूल चीज़ बन चुकी है कि हम तो रात में जागते हैं और दिन में सोते हैं। सारी रात हम जाग के ये काम करते हैं। इट इज़ नॉट अ गुड हैबिट। रात अल्लाह ताला ने बनाई है सोने के लिए और दिन बनाया है काम करने के लिए। जो काम आप रात में जाग के करते हैं, तो दिन में क्यों नहीं कर लेते हैं वो सारे काम? क्योंकि दिन अल्लाह ताला ने बनाया ही इसीलिए है, दिन की बरकतें ही और हैं। तो ये एक बहुत बैड हैबिट है जो कि हमारी सोसाइटी में प्रिवेल कर रही है और इसका इम्पैक्ट हमारी हेल्थ पर भी होता है। और डेफ़िनेटली जब हमारी हेल्थ ही ठीक नहीं होगी, तो हमारी पर्सनैलिटी भी कैसे ठीक होगी। नेक्स्ट पॉइंट है मेरा कंपैरिजन। मैं हाथ जोड़ के लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अपना कंपैरिजन करना छोड़ दें। लोग आई डोंट नो क्यों कि अपना कंपैरिजन दूसरे के साथ करते हैं। अल्लाह ताला ने हर इंडिविजुअल को एक यूनिक क्वालिटीज़ दे के दुनिया में भेजा है। ज़रूरी नहीं है जो चीज़ आपके पास है वो दूसरे के पास भी हो, या दूसरे के पास है तो वो आपके पास भी हो। ये हमारी सोसाइटी है जिसमें किसी को ज़्यादा अल्लाह ताला ने दिया है, किसी को कम दिया है। लेकिन अगर किसी को कम दिया है तो उसको अल्लाह ने उसके रिप्लेसमेंट में कुछ और बहुत अच्छा दिया है। जस्ट एक्सप्लोर योरसेल्फ इंस्टेड ऑफ कंपैरिजन। लोगों के साथ कंपेयर करने से बेहतर है कि अपने आप को एक्सप्लोर करें, अपने हिडन टैलेंट्स को निकालें, अपनी क्वालिटीज़ जो आपके अंदर हैं। अल्लाह ताला ने किसी भी इंसान को कमतर नहीं बनाया है। और अपने आप को कमतर समझने के अलावा अपने आप को सुपीरियर समझना भी छोड़ दें। बहुत सारे लोगों के अंदर ये क्वालिटी भी बहुत होती है कि वो समझते हैं कि जो भी कुछ आता है वो मुझे ही आता है, मैं जो कर रहा हूँ दैट इज़ इनफ, और वो सब कुछ है। इस तरह की कंपैरिजन से आपके अंदर कॉम्प्लेक्स डेवलप होता है। कॉम्प्लेक्स सिर्फ इन्फीरियॉरिटी का नहीं होता, सुपीरियॉरिटी भी कॉम्प्लेक्स है। तो प्लीज़ उससे बचिए, क्योंकि ये जो कॉम्प्लेक्स है ये आपकी पर्सनैलिटी को बहुत बुरी तरीके से डैमेज करता है। नेक्स्ट पॉइंट है लैक ऑफ एम्पैथी। हमने हमारी यहाँ सोसाइटी में और हम सब लोगों के अंदर एक ये हैबिट डेवलप हो गई है कि हम लोगों को क्रिटिसाइज़ बहुत आसानी से कर लेते हैं। अपने आप को दूसरे की जगह रख कर सोचना सीखिए। बहुत सारे लोग ये काम नहीं करते। अगर आप ये सोचें कि किसी सिचुएशन में अगर किसी इंसान ने एक स्टेप लिया है, अगर वो ये काम कर रहा है, तो आप ये सोचिए कि वो ये क्यों कर रहा है, और अगर मैं उसकी जगह होती तो क्या मैं वो काम करती? नहीं करती, या करती, और अगर करती तो दूसरे को अप्रिशिएट कीजिए इंस्टेड ऑफ क्रिटिसाइजिंग। दूसरी चीज़ ये, अगर आप नहीं करती तो बजाय क्रिटिसाइज़ करने के उसको एक पॉजिटिव फीडबैक दें
اور سنسیئر ایڈوائس دیں. سنسیئر ایڈوائزز کا ہمارے یہاں سے ٹرینڈ بہت ختم ہو چکا ہے. لوگ ایڈوائس نہیں دیتے اور پیٹھ پیچھے سے اس کا مذاق اڑاتے ہیں یا اس کی غیبت کرتے ہیں اور ہنستے ہیں اس پہ. تو یہ ہیبٹ ہم نے ختم کرنی ہے اپنے اندر سے. نیکسٹ پوائنٹ ہے امپروو یور لسننگ اسکلس. ٹھیک ہے، لسننگ اسکلز ہونا انسان کے اندر بہت ضروری ہے. بولنے سے زیادہ سننے پہ زور دیں، کیونکہ اگر ہم یہ چیز دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں زبان ایک دی ہے اور کان دو دیے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس لیے سنیں زیادہ اور بولے کم، کیونکہ جو انسان زیادہ بولتا ہے وہ سب سے زیادہ پریشانی میں بھی آتا ہے. اس کی زبان کی پکڑ بھی ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں بولتے ہیں تو احساس نہیں ہوتا کہ ہم کس کو کیا الفاظ بول رہے ہیں. کوئی ہماری باتوں سے ہرٹ بھی ہو سکتا ہے، اور اگر وہ ہرٹ ہو گیا اور اس نے اللہ سے شکایت کر دی تو ڈیفینیٹلی وہ ہمارے اوپر اثر ڈالے گی. پلس میں اگر کوئی آپ کے ساتھ اپنی پرسنل باتیں شیئر کرتا ہے، اپنے دکھ شیئر کرتا ہے، تو آپ کے اندر اتنی اسکل ہونی چاہیے کہ آپ سامنے والے کی پیشنٹلی اس کی بات کو سنیں. تو ایسے لوگ جو کہ دوسروں کی بات سننے پہ زیادہ زور دیتے ہیں، ان کو سوسائٹی میں پسند بھی بہت کیا جاتا ہے. اور ایسے لوگ جو کہ بھائیں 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 صرف اپنی اپنی ہی بولتے رہتے ہیں، دوسرے کو نہ سننے کی ضرورت محسوس کرتے ہیں، نہ وہ یہ ضرورت محسوس کرتے ہیں کہ سمجھیں چیز کو، صرف اپنے آپ کو بولنا. کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم زیادہ بولیں گے تو ہم زیادہ پرومیننٹ ہوں گے. تو ایسا نہیں ہے، ایسے لوگوں کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا اور ان سے زیادہ بات چیت بھی نہیں کرتے. تو وہ سمجھتے ہیں کہ سامنے والا ہم سے دب گیا ہے، ہم سے دبتا ہے، دیکھا میرا کتنا روب ہے اس پہ کہ وہ بول ہی نہیں سکتا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ آپ سے بات کرنا پسند نہیں کر رہا ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہے میرا کمپلیننگ. کمپلینس کرنا چھوڑ دیں. جس کی کمپلیننگ نیچر ہوتی ہے وہ لوگ کبھی خوش نہیں رہ سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو دیا ہے آپ نے اسی میں رہنا ہے، اسی میں ایڈجسٹ کرنا ہے اور اسی کو لائک خوشی خوشی کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں زندگی ہے، زندگی گزارنی تو ہے. اب آپ اس کو ہنس کے گزاریں یا رو کے گزاریں. رو کے گزاریں گے تو یہ ٹف زندگی آپ کی مزید ٹف ہوتی چلی جائے گی. اگر ہنس کے گزاریں گے تو یہ یہ آسان ہو جائے گی. اور اس کی ایگزامپل میں آپ کو دوں کہ جب میری یہاں پر پوسٹنگ ہوئی تھی، جب میں جاتی تھی تو میں روتی تھی شروع میں. پھر آخر میں ایک دن میرے ذہن میں یہ چیز آئی کہ جانا تو ہے، پریشان ہو کے جاؤں، ایگزاسٹ ہو کے جاؤں، بیزار ہو کے جاؤں، جانا تو جانا ہے. اس وقت تک مجھے یہاں جانا ہے جب تک میری یہاں پر روزی لکھی ہے. میری روزی یہاں سے جب تک مجھے ملنی ہے، مجھے یہاں جانا ہے. تو اٹس بیٹر کہ میں خوشی خوشی چلی جاؤں. تو جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو. تو اور ویڈیو کا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ فرسٹ ورکنگ ڈے ہم لوگ جب کالج گئے تو وہاں بہت زیادہ فاگ تھی، بہت ٹھنڈ تھی، بے تحاشا ٹھنڈ تھی. پوری چھٹیوں میں ٹھنڈ نہیں ہوئی، اور جیسے ہی کالج سٹارٹ ہوئے تو ٹھنڈ شروع ہو گئی تھی. وہاں سے واپس آ کے پھر میں بچوں کو لے کے گئی تھی، کیونکہ مجھے ان کو شادی کے لیے ان کے ڈریسز لینے تھے تو ان کو ساتھ لے کے جانا تھا سائز کے لیے. پھر راستے میں بچوں کو یہاں سے میں نے پیزا کھلایا تھا، اور اس کے بعد ہم لوگ چلے گئے تھے اور وہاں سے کچھ ہی شاپنگ ہوئی تھی. بچوں کے آلٹر کرنے کے لیے بھی ڈریسز دے دیے تھے. اور اس کے بعد پھر رات میں آ کر میں نے بنایا تھا آلو پالک، کیونکہ سردیوں کا سیزن شروع ہو گیا ہے. سردیوں کے سیزن کی جو بیسٹ چیزیں لگتی ہیں مجھے وہ سبزی لگتی ہے. اور یہ جو دیسی پالک آتا ہے سردیوں میں، کیونکہ میں پالک صرف سال میں سردیوں میں ہی بناتی ہوں، گرمیوں میں وہ جو نارمل پالک ہوتا ہے وہ مجھے اچھا نہیں لگتا. تو اس کی ریسیپی بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. ویڈیو میری پسند آتی ہے تو لائک شیئر کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کیجیے گا. اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.